इसका अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। फी क़ुलूबिहिम, फी का मतलब होता है में, क़ुलूबिहिम दो लफ्ज़ हैं, क़ुलूब और हिम, या हम या हिम एक ही बात है। क़ुलूब जमा है क़ल्ब की, क़ल्ब का मतलब होता है दिल, और कुलूब उसकी जमा है। और हिम उन सब के दिलों में, फी कुलूबिहिम उन सब के दिलों में, मरदुन मरज है, एक मरज है। दिल में भी मरज होता है, यानी ये कोई ऐसी डिजीज नहीं है कि खून खराब हो गया या कोई ऐसा चक्कर नहीं है, बल्कि रूहानी बीमारियां होती हैं, नफ्सियाती बीमारियां होती हैं कुछ इंसान को। रूहानी बीमारियां हैं, बातनी बीमारियां होती हैं, जिसमें कीना, बुग़्ज़, हसद और पता नहीं बहुत सारी बीमारियां हैं। तो इनको भी जो है वो क्या है, उनके दिलों में एक मरज है निफाक का, निफाक मुनाफिकत का। फजादहुमुल्लाहु, अब ये फजादहुम तीन लफ्ज है। फा का मतलब होता है तो, इंग्लिश में कहेंगे सो। ज्यादा, ज्यादा ज्यादा, ज्यादा से ना माजी है ज्यादा, ज्यादा उसने ज्यादा कर दिया है, फजादा तो ज्यादा कर दिया है उसको, हम उन सब को, अल्लाह ने ज्यादा कर दिया है उन सब को। अल्लाह हो यहाँ पे फाइल बन रहा है, करने वाला है। तो फसादहुमुल्लाहु, अल्लाह ताला ने उनको ज्यादा कर दिया है। मारादान, ये है स्टेटस, मरज के लिहाज से, मरज में, उनके मरज में अल्लाह पाक ने इजाफा फरमा दिया है। तो उनको ज्यादा कर दिया है किस लिहाज से, मरज के लिहाज से। ये है, इसको तमीज बोलते हैं। और समझ लें, स्टेटस समझ लें, एक तरह कैफियत समझ लें कि कैफियत को ज्यादा कर दिया है। वालहुम, ये भी तीन लफ्ज हैं। वो का मतलब है और, लाम का मतलब होता है के लिए, और हम का मतलब होता है उन सब। उन सब के लिए है अजाबुन, अजाब है, अजाब तकलीफ है, अजाब है। अलीमुन, अजाब तो अजाब है लेकिन अलीम है, अलम से निकला है अलीम, अलम, अलम कहते हैं दर्द को। और अलीम का जो वजन है ना, ये फ़ाइल का वजन है। जैसे रजीम था लफ्ज या रहीम का लफ्ज था, उसमें हमने कहा था कि मुबालगा है, एग्जेजरेशन है उसमें। और साथ में एक माना पाया जाता है तसलसल का, हमेशा के लिए। तो अजाबुन अलीम का माना होगा हमेशा के अजाब, और वो भी कौन सा, दर्द वाला अजाब है उनके लिए। बेमा कानू यकजिबून, बेमा को जरा समझ लें अहबाब, यहाँ शायद पहली बार आया है बे इस मानों में, कि बे का मतलब एक बा के जो 15 मानी होते हैं ना, उसमें एक वजह होती है, वजह, सबब, काज। वो क्या है, बेमा का तर्जुमा करते हैं इस वजह से के, या उस वजह से। कभी कभी आएगा बिजालिका, बिजालिका उस वजह से। बीमा का मतलब होगा उसकी वजह से, किस वजह से, आगे वजह बयान की जा रही है। बीमा उस वजह से कि कानू, काना वाहिद होता है काना, और कानू जमा होती है। काना का मतलब होता है था, कानू वो थे, वो सब थे। तो कानू इस वजह से कि वो सब थे, यकजिबून झूठ बोलते थे, यकजिबून झूठ बोलते थे। अब देखो, ये जो एक रूल है, जो आपके फार्मूला है, रूल है आपके पास, एक आ गया है, उसको लिखने की जरूरत है वैसे, कि अगर मुजारे के शुरू में काना की गर्दान में से कुछ कोई लफ्ज आ जाए, काना, कानू आ जाए, तो माना माजी इस्तिमरारी में चला जाता है, पास्ट कंटिन्यूस में माना चला जाता है, पास्ट में। हालांकि देख रहे हैं यकजिबून तो मुजारे है, प्रेजेंट टेंस है, लेकिन नहीं, इसके शुरू में काना आया हुआ है, तो इसका जो माना होगा वो पास्ट कंटिन्यूस में चला जाएगा। बिमा कानू यकजिबून, इसलिए कि वो सब झूठ बोला करते थे। ये चीज समझ आइए सारा को, सारा है, जी सर। समझ आ गई इस बात की। जी सर, आ गई है थोड़ी हाँ, ये बहुत। बहुत आसान सी बात। अच्छा, व इजा, और जब, कीला कहा जाता है। ये देखो, पहले इजा को समझो फिर कीला को बताता हूँ। व इजा, वो का मतलब है और, इजा को छोड़ दे, इजा और इज, ये दोनों का मतलब होता है जब। इजा का मतलब भी जब है, और इज का मतलब भी जब होता है। अच्छा,
इज आता है ना, इज, इसका मतलब होता है सिंपल पास्ट टेंस होता है इज। इसके बाद जब माजी आता है ना तो माना होता है सिंपल पास्ट टेंस होता है, माजी मुतलक कहते हैं उसको, सिंपल पास्ट होगा। लेकिन इजा जब आता है ना, इजा, उसके बाद जब माजी आता है तो इसका तर्जमा मुजारे में चला जाता है। होगा वो माजी लिखा हुआ, लेकिन तर्जुमा चला जाएगा मुजारे में, कभी हाल में कभी मुस्तकबिल में करेंगे हम लोग। जैसे इजा जा नसरुल्लाह, जब आ जाए आपके पास। और ये नीचे लिखा हुआ है वह इजा लकुल लजीना, और जब वो मिलते हैं उनके साथ। तो ये इसका तर्जुमा बना चला जाएगा। देखो इजा जब आप माजी के साथ आ जाए तो तर्जुमा मुजारे में चला जाता है। बस ये जुमला लिख लें आप। और एक की मिसाल बताइए आपको, इजा लकुल लजीना, और दूसरी की मिसाल इजा जा नसरुल्लाह। तो मुस्तकबिल और हाल दोनों की तफरीक भी कर दी। तो इजा का माना तो ये हो गया। कीला क्या चीज है? कीला असल में पैसिव वॉइस है, ये समझ लें आप। मजहूल है, मजहूल माजी है, पास्ट पैसिव वॉइस है, ठीक है। लेकिन हम इसको असल में, ये लफ्ज ऐसे नहीं था, ये लफ्ज तो था ऐसे, इसको समझने की जरूरत नहीं है, खैर है फिलहाल, लेकिन फिर भी ये लफ्ज था कुवेला, कुवेला। उसको उन्होंने फॉर्मूले लगा लगा के ना कीला कर दिया, कीला। तो कीला का माना होता है कहा जाता है। कीला का माना लिखें, कहा जाता है। अब देखो पैसिव वॉइस का मतलब क्या होता है कि उसमें कोई कहने वाला नहीं होता, सब्जेक्ट नहीं होता, कोई फाइल नहीं होता। पिया जाता है, पानी पिया जाता है, गुजरा जाता है, उतारा जाता है, ये सब पैसिव वॉइस है। तो हम कहते हैं कीला का मतलब होता है कहा जाता है। अच्छा, वह इज़ा क़ील लहुम, और जब कहा जाता है लहुम उनको, उनको या उनके लिए, ला तुफसिदू। देखो अहबाब, ये तुफसिदूना था लफ्ज, तुफसिदूना, तुम सब फसाद करते हो। तुम सब कहाँ से आया? ये जो शुरू में ता है ना, ता, ये है वो, ये जो ता है ना ये तुम है। और अगर वो होते तो या होती यहाँ पर, या युफसिदूना, वो सब करते हैं वो, और तुफसिदूना तुम सब करते हो, फसाद करते हो, फसाद से निकला है ना ये लफ्ज। तो तुफसिदूना तुम सब फसाद करते हो। अब मैं इसको मना कर रहा हूं, जब मैंने, इसको कहते हैं नहीं, इसको कहते हैं नहीं, मना करना, नहीं अनिल मुनकर, बुराई से मना करना। तो ला तुफसिदू, तो जब भी ये ला जब आएगा ना, नहीं के लिए आएगा, मना करने के लिए। दरवाजा ना खोलो, शोर ना करो, खाओ नहीं, जब ऐसे कहा जाएगा ना हमेशा, तो आखिर में नून जो है वो गिर जाया करेगा, चाहे वो नून किसी चीज का हो, वो नून गिर जाता है। तो ये ला तुफसिदूना था असल में, लेकिन रूल के मुताबिक हमने नून को गिरा दिया है। और ला तुफसिदू, तुम सब फसाद ना करो, फिल अर्दी, जमीन में। जमीन पर होना था ना, लेकिन जमीन में अरबी के लिहाज से। तो जमीन में, या अर्द की जमा होती है अर्दून, अर्दीन, अर्दून या अर्दीन, जमीनें। फिल अर्दी, जमीन में, जमीन में फसाद ना करो। कौलू, ये जो लाम लिखा होता है ना, लाम, ये जो दरमियान में छोटा लाम है, इसका मतलब है कंटिन्यू करो, आगे चलो, आगे चलो, फौरन चलो, यहाँ रुकना नहीं। तो वो कहते हैं कालू, वो सब कहते हैं। कालू जमा है, माजी जमा है, वो सब कहते हैं। इसमें औरतें भी हैं और मर्द भी हैं। वैसे तो ये जो लफ्ज लिखा है ना मुजक्कर का लिखा हुआ है, लेकिन इसमें सब शामिल होते हैं, औरतें भी शामिल होती है और मर्द भी शामिल होते हैं। तो कहा जाता, वो कहते हैं क्या, वो कालू, वो सब कहते हैं, इन नमा, इन नमा को अपने पास नोट कर लें बस यहाँ पर, कि इसको कहते हैं कलमा हसर। वैसे लिखवा रहा हूँ, याद रह गया तो अच्छी बात है। कलमा हसर, आपने सुना होगा लफ्ज मुहासरा करना, मुहासरा कर दिया भाई उन्होंने, घेरा डाल दिया है, घेरा। बस अब यहां से कोई नहीं निकल सकता, इन्नमा कलमा हसर है, इससे कोई आगे नहीं जाता। तो हम कहते हैं, तर्जुमा करते हैं सिर्फ। कालू, वो कहते हैं इन्नमा, सिर्फ, नहनु, हम तो सिर्फ, मुस्लिहून, दुरुस्त करने वाले हैं, सीधा करने वाले हैं, ठीक करने वाले हैं, इस्लाह करने वाले हैं। मुस्लिह हमने पढ़ा था ना, मुहसिन, एहसान करने वाला, मुस्लिम, इस्लाम लाने वाला, मुअमिन, ईमान लाने वाला, मुस्लिह, इस्लाह लाने वाला। और वो नून जमा के लिए मुस्लिहून,
اصلاح کرنے والے. ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں. جو ہم جرگے کر رہے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, پنچایتیں لگا رہے ہیں, ہم تو اصلاح لانے کے لیے کر رہے ہیں. آپ کے لیے پانی دے رہے ہیں, آپ کو تو یہاں پہ ایئرپورٹس دے رہے ہیں, آپ کو کھانا پینا دے رہے ہیں, آپ کو بجلی دے رہے ہیں, آپ کو ہم سہولیات دے رہے ہیں, لوگوں کو سہولیات دے رہے ہیں جی. ہم فساد نہیں کر رہے, آپ کو بچا رہے ہیں جی, بچا رہے ہیں آپ. تو مصلحون, ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. الا, الا اس کو کہتے ہیں حرف تنبیہ. تنبیہ, حرف تنبیہ, تنبیہ کرتے ہیں, خبرداری ہے اس میں. الا, خبردار. یہ ترجمہ کر لو, سن لو, جان لو. الا, انا بے شک, یقیناً, ہم وہ جو ہیں, ہم وہی. دیکھا آپ نے, ہم اور ہم ایسے آیا کرے گا, دو ضمیریں ایک ساتھ آیا کریں گی تو اس میں تاکید کا معنی لے کے آنا چاہیے. اردو میں ہم کہتے ہیں وہی. الا, سن لو, خبردار, بے یقیناً وہی وہی, یعنی وہی لوگ جو ہیں المفسدون, یہی تو نشانی ہے فسادیوں کی. مفسدون, فساد کرنے والے ہیں, یہی فسادی ہیں. ولیکن, لیکن, مگر, لا یشعرون, وہ شعور نہیں رکھتے, شعور نہیں رکھتے. لا یعلمون, وہ جانتے بھی نہیں کہ ہم فساد پھیلا رہے ہیں, اس بات کی ان کو اطلاع ہی نہیں ہے. تو اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے, یہ ہم تفسیر میں جا کے دیکھیں گے پھر انشاءاللہ کہ یہ کیا چکر ہے کہ اس کو, ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ فساد پھیلا رہے ہیں. یہاں تو سب کو پتہ ہوتا ہے فساد پھیلا رہے ہیں, وہ تو باقاعدہ مشن کے تھرو آتے ہیں, سب پتہ ہوتا ہے ان کو. علامہ نے فرمایا ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ فساد پھیلا رہے ہیں. شاید بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ فسادیوں کے چال کا حصہ ہو جاتے ہیں, بن جاتے ہیں, اور وہ ان کو, لوگوں کو استعمال کرتے ہیں, سیدھے سادے لوگوں کو, علماء کو بھی استعمال کرتے ہیں. دجال جب استعمال کرے گا نا تو علماء کو استعمال کرے گا, زیادہ تر علماء بھی ہوں گے, یہودی کے علماء بھی ساتھ ہوں گے. تو یہ جو ابھی جو مشنیں پھیلا رہے ہیں بہت سارے, تو بہت سارے سمجھدار لوگ, پولیٹیشنز بہت سارے استعمال کرتے ہیں فساد, زمین پہ فساد. ایک تو نا ہمارا گھریلو فساد نہیں بھائی, وہ بڑے بڑے لیول پہ بات کر رہے ہیں, تو وہ بڑے لیول پہ پولیٹیشنز ہی کام آتے ہوتے ہیں, یہی لوگ ہوتے ہیں, بڑے بڑے ادارے ہوتے ہیں, کام آتے ہیں ان کے فساد کے لیے. تو ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کس بڑے فساد کا حصہ بن رہے ہیں. اچھا, یہ میں نے یہاں سے آپ کو, یہاں سے بغیر ترجمے کے میں نے پڑھا ہے نا, تو اس کو یہاں سے دیکھتے ہیں ذرا. آپ اس کو کوئی ایمہ ذرا پڑھو اس کو بچے, آپ کی آواز صاف ہے کہ نہیں؟ جی سر. فی میں یہ حرف جر ہے. قلوبہم, قلوب اور ہم, قلوب دلوں, دل کی جمع ہے, قلب کی, قلب کی, قلب. ہم ان کے, یہ مضاف اور مضاف الیہ ملا کے مرکب اضافی بن رہے. مردن, بیماری ہے. مبتدا مؤخر. سر یہ کیا چیز ہے؟ ہاں, اس کو چھوڑ دیں, نیچے والے لائن کو چھوڑ دیں, یہ ہمارا اس میں نہیں آئے گا, اچھا اس ٹھیک لیئر میں نہیں ہے ہمارے. ٹھیک ہے. فزادہ, فا اور زادہ, فا تو پس, زادہ اضافہ کر دیا, بڑھا دیا. ہم ان کو, اللہ اللہ نے, مردن بیماری کے لحاظ سے, و اور, لہم لا لیے, ہم ان کے, عذاب عذاب, علیم اذیت ناک, اس میں مبالغہ ہے. بما بی, بوجہ, یہ بھی حرف جر ہے. ما جو, کانو وہ تھے, یکذبون جھوٹ کہتے تھے. یہ فعل ماضی ہے لیکن کانو آنے کی وجہ سے نہیں, مضارع ہے لیکن کانو کی وجہ سے ماضی میں چلا جائے گا, شاباش, ماضی کنٹینیوس میں. یہ طرح پڑھیں, قلوب کی ہم, اچھا, با محاورہ ترجمہ یہ کرنا تھا. یہ کر لیں, قلوبہم, کر لیں, قلوبن کا واحد, قلبن, محاورہ کر لیں, خیر کوئی. ان کے دلوں میں حسد و نفاق کی بیماری ہے, چنانچہ اللہ نے ان کی بیماری میں اضافہ کر دیا اور ان کے لیے اذیت ناک عذاب ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. قلوبن کا واحد قلبن ہے, اس کا مادہ قوف لام با ہے, جس کا لغوی معنی ایک حالت سے دوسری حالت میں پلٹنا اور تبدیل ہونا. دل کو قلب اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں موجود جذبات و احساسات تبدیل ہوتے رہتے ہیں اور وہ خود بھی مسلسل حرکت میں رہتا ہے, یعنی فزیکلی بھی یہ ایک جگہ پر ساکت نہیں رہتا. فی حرف جر ہے, قلوبی مجرور مضاف, ہم مضاف الیہ. فزادہم, فا زادہ ہم, اس کا جو مادہ ہے وہ زا یا دال ہے, اور زادہ
سر یہ کہ لکھا ہے یزید، ہاں زیادہ یزید، زیادہ جو ہے یہ فعل ماضی میں اور یزید فعل مضارع میں، اور یہ دونوں تھرڈ پرسن کے لیے ہیں. اور یہ دعا زیادہ دعا لکھا ہے یزیدو نا سے فعل ماضی. ایما جو دعا لکھا ہے نا بریکٹس میں لکھا ہے، اس کا مطلب دعا کا مطلب کیا ہے؟ دوارابا یہ تھا یضربو. ضربا یضربو. صحیح ہے، Exactly. سمجھ آ گئی، یاد آ گیا. ٹھیک ہے. زیادہ یزیدو سے فعل ماضی پلس ہم مفعول، زیادہ کرنا، بڑھانا، اضافہ کرنا. تمیز ہونے کی وجہ سے حالت نصب میں ہے، لفظی معنی ہوگا اللہ نے انہیں بیماری نفاق کے لحاظ سے زیادہ کر دیا، بڑھا دیا. عذابن عین زول با، یہ بھی اس کا بھی وہی ہے، زیادہ یزیدو، عذبا یعذبو کا اسم ہے، اس کا لغوی معنی کھانا پینا چھوڑ دینا. اچھا، کھانا پینا چھوڑ دینا ہے. پھر یہ لفظ ہر اس کیفیت کے لیے استعمال ہونے لگا جو انسان کو زندگی کی راحتوں اور لذتوں سے محروم کر دے. اس مادے سے یہ نون عذبا یعذبو، نون صرف کس کا ہے؟ نصرا ینصرو. نصر ینصرو. ٹھیک ہے. عذبا یعذبو بھی استعمال ہوتا ہے جس کا معنی خوشگوار ہونا ہے. قرآن مجید کی آیت ھذا عذب فرات فی عذب اسی باب سے ہے. اچھا، اس میں عذب اسی باب سے ہے. حمزہ لام میم یہ علیم کا ہے، اور یہ ہے سمع، یہ سمع ہے نا، ہاں جی سمع سمع. یسمعو. شاباش. ہاں جی. سمع یسمعو سے فعیل ان کے وزن پر مبالغے کا صیغہ ہے جس میں دوام کا مفہوم پایا جاتا ہے، معنی ہوگا دائمی اذیت و تکلیف والا. دونوں کے متعلق لغوی بحث کی روشنی میں لہم عذاب علیم کا مفہوم ہوگا وہ ایسی کیفیت میں مبتلا ہوں گے جس میں نہ صرف یہ کہ انہیں نعمت و راحت سے محروم کر دیا جائے گا بلکہ انہیں مسلسل اذیت و تکلیف، ٹارچر میں رکھا جائے گا. اللہ معاف کرے. عذاب میں نفی ہے اور علیم میں اثبات ہے، واہ. یعنی اس میں کھانے پینے سے محرومی، ایک محرومی وہ ہوگی محرومی، اور محروم. ایک میں دیا جائے گا ان کو. ہاں. اللہ معاف کرے. اللہ معاف فرمائے. بما، بما میں بی سبب بیان کرنے کے لیے ہے. ہاں. کانو یکذبون، اس کا مادہ ہے قاف زال با، اور یہ بھی ہے ضربا یضربو کے وزن پہ. فعل مضارع جمع مذکر غائب. کانا کی وجہ سے ماضی استمراری ہو گیا ہے، جھوٹ بولنا، خلاف حقیقت بات کہنا، یعنی پاسٹ کنٹینیوس. تفسیری نکات. انسانی دل کو دو طرح کے امراض لاحق ہوتے ہیں، شبہات باطلہ کا مرض اور مہلک شہوات کا مرض. کفر و نفاق پہلی قسم سے ہے اور زنا و فواحش وغیرہ سے محبت دوسری قسم سے ہے. حقیقی عافیت یہ ہے کہ دونوں قسم کے امراض سے انسان بچا رہے. قرآن جس قدر زیادہ اترتا ہے اسی قدر اہل نفاق کے دلوں میں مرض بڑھتا جاتا ہے، تو ان کے دل بیمار ہیں اگرچہ اس کو محسوس نہیں کرتے، تو آخرت میں ان کے لیے دردناک قسم کا عذاب ہوگا. اور جب، اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے، لا لیے کو، ہم ان کو یا ان کے لیے، لا نہ تفسدو خرابی پیدا کرو، فی میں الارض زمین میں، قولو کہتے ہیں، انما محض کلمہ حسر، نحنو ہم، مصلحون درست کرنے والے ہیں. محاورہ ترجمہ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین کے نظام کو خراب نہ کرو تو جواب میں کہتے ہیں کہ ہم تو نظام کو درست کرنے والے ہیں. لغوی نکات. اذا فعل ماضی کو مضارع کے معنی میں تبدیل کر دیتا ہے، ظرف زمان ہے جب. قیلا اس کا وزن ہے قاف واو لام، اور یہ ہے نون. سر آپ نے کیا بتایا؟ نصر ینصرو سے ماضی مجہول، یعنی یہ وہ ہے پیسے وائس ہے. اصل میں قوئلہ کے وزن پر قویلا تھا، تعلیل ہو کر قیلا ہو گیا، یعنی افعال میں عین کلمہ کے نیچے زیر آتی ہے، ان کی تعلیل سے استثناء ایکسیپشن ہوتا ہے. قویلا کی تعلیل میں بھی استثناء ہے. سر یہ مجھے بات نہیں سمجھ آئی. ہاں جی سر، کوئی مسئلہ نہیں، اس کا چھوڑ دیں اس کو. آگے چلو. اچھا ہاں اس کو چھوڑ دیں. ہاں. ٹھیک ہے. لا تفسدو اس کا ہے فا سین دال،
اور افعال کے وزن پہ ہے، افسدہ یفسدو، ہاں افعال، باب افعال، افعال، اچھا افساد پیدا کرنا. ہاں جی. تو پھر کیا ٹھیک ہوگا؟ ہے. بگاڑنا، سے فساد. فعل نہیں، ہم، فعل نہیں، خراب کرنا، بگاڑنا، فساد پھیلانا. قرآن مجید کی اصطلاح میں فسادنی، فساد فساد فی الارض. الارض، فساد فی الارض کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کی زمین پر اللہ کی مرضی اور اس کا نظام نافذ کرنے کی بجائے غیر اللہ کی مرضی یا غیر اللہ کا سر آگے کر دیا وضع کردہ نظام نافذ کرنے کی کوشش کی جائے. اس طرح کوشش کرنے والے شخص گویا زمین کے نظام کو بگاڑنا چاہتا ہے. فساد کی ضد اصلاح ہے. ہر وہ کوشش جو اللہ کا نظام نافذ کرنے میں صرف ہو اصلاح اور جو اس کی مزاحمت میں ہو فساد ہے. یہ کلمہ حسر ہے، اس کا ترجمہ یہ انما کی بات ہو رہی ہے. یہ کلمہ حسر ہے، اس کا ترجمہ محض یا حقیقت یہی ہے وغیرہ سے کیا جا سکتا ہے. مسلحون، صاد لام ہا، اسلحہ یصلحو، افعال سے افعال، اسم، باب افعال، اصلاح. افعال، افعال اصلاح. سے اسم الفاعل ہے، اصلاح کرنے والے. اچھا اصلاح کرنے. سر ایک منٹ آ رہی ہے. ہاں جی، ہاں جی. سارا بی ذرا پڑھیں اس کو. الا آگاہ ہو جاؤ، ان یقیناً، انا یقیناً ہم وہ سب، المفسدون، ال جو ہے وہ خاص کرنے کے لیے ہے، اور مفسدون وہ یہ فساد کرنے والے میں ہے. اور واو اور لیکن لا نہیں، یا شعورون، شعور رکھتے ہیں. بامحاورہ آگاہ ہو جاؤ، بلا شبہ وہی لوگ ہیں جو زمین میں فساد کرنے کے مرتکب ہو رہے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں. اللہ یہ کلمہ تنبیہ ہے، اس کا ترجمہ آگاہ ہو جاؤ، غور سے سنو، توجہ کرو وغیرہ سے کیا جا سکتا ہے. انہم هم المفسدون میں دوسری ضمیر ہم حصر کے لیے ہے، ترجمہ ہوگا یقیناً وہ ہی فساد پھیلانے والے ہیں. لیکن کا مخفف ہے، یہاں لیکن اس لیے استعمال نہیں کیا گیا کہ ان اخواتها کو فعل سے پہلے لانا درست نہیں، اور اگر انہیں کسی فعل پر داخل کرنا یعنی اس سے پہلے لانا مقصود ہو تو ان کے اور فعل کے درمیان ضمیر لائی جاتی ہے. مثلا انہو نزلہ نزلہ علی قلبک. نزل، ٹھیک ہے، علی قلبی کا. اور یا لیتنی کنتو ترابا، یا ان کے اور فعل کے درمیان ما لایا جاتا ہے. مثلا کا انما یسعد، یسعد یسعد فی فی السماء. السماء. اور تیسری صورت یہ ہے کہ ان حروف ان و احواتها کو مخفف یعنی بغیر شد کے استعمال کیا جاتا ہے. مثلا وَإِنَّ كَانَتْ لَكَبِيرَةً میں نون اور انا کا مخفف ہے، اور وَلَكِنْ لا یشعرون میں لاکنہ کا مخفف ہے. اچھا تو ٹھیک یہ ہے. سمجھ نہیں آئی بات. ہاں اس کو چھوڑ دیں، خیر ہے، اس کو ہم نے پڑھا نہیں ہے نا، ابھی ہم نے گرامر کو اس کا پڑھا نہیں ہے، چھوڑ دیں اس کو، ضرورت نہیں ہے. سر ایک سوال اور پوچھوں. اچھا سر اس یہ میں ہم جو پہلے یہ دیکھو ایک ٹائم ختم ہوا ہے اپنا. سارا ہم نے یہ کرنا ہے. جی آپ نے پوچھا نا اس کا شعور کو، شعر یا شعور کا سر میں نے پوچھا تھا. یمنا سر نے. جمنہ نے اچھا پوچھا. یمنا، یہ ہم یہ کریں گے، دیکھو اس کو مہربانی کریں ذرا، آپ تھوڑی سی مہربانی کریں کہ آپ ادھر ہی چلے جائیں. یہ جو ہمارا ہے نا یہ والا سر کہاں بالکل گیا، المانی. المانی میں چلے جائیں نا، اور یہاں دیکھیں، یہاں پہ لکھیں اس کا جو مادہ بنتا ہے نا، جو بھی مادہ بنتا ہے جیسے شین، عین اور را ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے، یہاں سے لکھیں. یہاں ان کو کچھ نہ بتائیں کہ ہم کیا تلاش کر رہے ہیں، یہاں سے صرف شعر لکھ کے دے دیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھو یہ بتا رہے ہیں آپ کو کہ اس کا مادہ کیا ہے. یہ دیکھو شعر یشعرو، شعرن، شعرن اور شعورن، یہ تینوں بن سکتے ہیں، اس کا مصدر بن سکتے ہیں. بس دیکھ رہے ہیں آپ، شعرن بھی ٹھیک ہے، شعرن بھی ٹھیک ہے، شعورن بھی ٹھیک ہے. اچھا اس کو یہ ہم آپ کے پاس آ جائے گا. ایک دوسرا دیکھیں، یہاں پہ نیچے آ جائیں گے. شاعرہ، دیکھو یہ والا ہے، دیکھو شاعرہ، یشعر شعرا، یہ ہے وہ شعور جو ہمیں بات کر رہے تھے ابھی.
अच्छा ये है, ये बालों का है, कसुर शाअरुहु व ताला, उसके बाल जो है लंबे हो गए, ये है वो देखो, शाअरन शाअरन शाअरन, इसका मजदर ये बनता है। तो आपने क्या करना है, जरा इसको जाके देख लें, तीनों को निकाल करके देखें ये, ठीक है। तो देखिए कितना आप इसको कर सकती हैं। आपको मैंने रूट वर्ड्स की बहुत सारी किताबें भेजी हैं जिसमें रूट वर्ड लिखे होते हैं, जी आपको सर। आपके पास है ना, कलिमात जी कुरान के जी नाम से बहुत सारी किताबें मैंने भेजी हैं। बिल्कुल। और अगर नहीं है ना तो वो मैं आपको और भी भेजूंगा, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास बहुत सारी पड़ी हैं जिसमें कलिमात कुरान को कर दिया गया है, मुखातिब किया गया है। तो उसमें तलाश करके देखें, जितना आपको समझ आती है वो निकाल के देखें जरा, रूट तलाश करें इसका दोनों का, तो हमें फिर इंशाल्लाह अंदाजा हो जाएगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। यही है गौर व फिक्र, और तो कोई गौर व फिक्र नहीं है ना। यही जो जी आपके जी सवाल बने हैं ना, जो आपके दिल में सवाल ये पैदा हुआ है, कल ये सवाल चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यही तो गौर व फिक्र है। तो तलाश करें, देखें, इसमें मजा आएगा आपको, इसमें रातें बीत जाती हैं उलमा कराम की, और यही तो तलाश कर रहे होते हैं, और क्या हमने करना कुरान मजीद में, ठीक है, यही देखना होता है बस। तो देखें क्या तलाश कर पाती हैं आप, हमें भी सिखाइएगा, ठीक है जी, जी इंशाल्लाह ताला। और ठीक क्या है दूसरा सर। क्या था, मैं बताएं जरा क्या था, और क्या था। सर, यही था, यही सवाल था। हाँ ला अच्छा, यशउरून। ठीक है वो कर लेंगे। हाँ ये वही शूर का ही सवाल है, शूर का ही, ठीक है। इनके मसादर में मुख्तलिफ होंगे, जहाँ से वर्ड निकलता है ना उसको मस्दर कहते हैं ना, तो वो चेंज होंगे। आप जरा इसको वहां तलाश करके देखिएगा जरा। अच्छा सर, ये जो हमने ला वाला रूल पढ़ा है, ये हाँ ला यशउरून पे अप्लाई नहीं होगा, जैसे हमने ला तुफसिदू किया है। शाबाश। देखो यहाँ इसको समझने वो की, नहीं नहीं है ना। देखो ये आसान बात है, इसको आपको जल्दी समझ आ जाएगी। देखो एक ये देखो, ला बहुत सारे होते हैं, ला का एक होता है, ठीक है, बहुत सारे ला होते हैं, लेकिन दो ला को जी समझिए। जी एक ला का जी मतलब जी होता है नहीं, ये जो मैंने अभी बताया ना, नहीं, नहीं को याद रखें, जी इस जी वजह से याद रखें कि अब अल अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, अच्छे काम जी की जी तरगीब देना और बुरे काम से रोकना, इससे नहीं को याद रखें कि ये हुक्म है किसी को ना कर ना कर ना कर, इसमें नून हजफ होता अच्छा, है। लेकिन एक और ठीक है नफी सर, होती है, समझ तो गई। ला होती है, उसको कहते हैं नफी, नफी करना, जस्ट नफी करना, कि है नहीं, ठीक ओहो ठीक, नहीं है हमारे पास, उसके पास नहीं है। नहीं तो शरूर। वो ये है ला ठीक या है शऊर, सर। वो शऊर नहीं रखते, तो इस नफी में नहीं कटता कुछ भी। वो रूल ये वाला इसमें इसमें हम्म। अप्लाई होता है बस। और इसको हम पढ़ेंगे तो यानी बात सर, जब करेंगे। नहीं वाला होगा उसमें अमर आएगा ना, हुक्म आएगा, हुक्म होता है, नहीं लेकिन करो। अमर असल में ना, उसको हम अमर कहते नहीं, टेक्निकली अमर नहीं कहते, उसको हम नहीं कहते हैं, मना ठीक करते है हैं। हाँ बस ठीक टेक्निकली, है, वैसे तो वो अमर ही होता है। समझ गई, समझ गई सर। चलें, चलें इंशाल्लाह देखते हैं कल दोबारा इंशाल्लाह, ठीक है। और ठीक है यमुना सर। बाजी आप जरा आप दोबारा ज्वाइन करें, ठीक है। यमुना और साइमा दोबारा जरा ठीक ज्वाइन करें, जरा बात ठीक है करते हैं। सर। अस्सलाम वालेकुम जी वरहमतुल्लाह। सर।